दो सवा दो घंटे वो बोलते रहे, मुसलसल बोलते रहे, और उन्होंने हुकूमत की पॉलिसीज जो हैं उनको तो तनकीद का निशाना बनाया ही। उन्होंने आज बड़ा एक दिलचस्प मंजर ये था कि शहबाज शरीफ साहब जब बात कर रहे थे तो ऐसे लग रहा था कि शहबाज शरीफ साहब अपना को बजट पेश कर रहे हैं और उसका कंपैरिजन हुकूमत के साथ किया जा रहा है, और उन्होंने अपने जो अदवार के बजट जो हैं उनमें अपनी अचीवमेंट्स गिनवाने की कोशिश की, और कुछ बातें तो ऐसे लग रहा था खाबी कैंपेन में जो की जाती हैं वो उन्होंने की कि हमें अगर अब मौका मिला तो हम ये कर देंगे, हमें अब मौका मिला तो हम ये कर देंगे। फिर उन्होंने मुफाहमत की बार बार इशारों कनाइयों में बात करने की कोशिश की, यहां तक कह दिया कि पाकिस्तान के लिए घुटने भी पकड़ने पड़े किसी के तो पकड़ लेंगे। तो इसके अलावा उन्होंने कहा कि बार बार पाकिस्तान के लिए उन्होंने कहा कि मिल बैठकर हमें काम करना होगा, और उन्होंने फिर एक मौके पर कहा कि जिद और अना को छोड़कर ये काम करना होगा, हमें मिल बैठकर काम करना होगा। तो बार बार वो मैसेज दे रहे थे। बेसिकली ये मैसेज जो था यूं तो इस जो मैसेज जिन लोगों के लिए था ये कई लोग हो सकते हैं मुखातिब उनके, लेकिन इसमें इमरान खान के लिए भी बार बार एक मैसेज था कि मिल बैठकर हम पाकिस्तान के लिए आगे बढ़े। तो ये सारी सूरत हाल थी, और उसमें कुछ चीजें ऐसी थी जो हम प्रोग्राम में आगे जाकर भी बात करेंगे। उन्होंने जो कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स सामने रखे उनमें सदाकत कितनी है, जो उनके दावे हैं, खासतौर पर उन्होंने कुछ पॉलिसीज को जो तनकीद का निशाना बनाया है उस पर भी मैं आगे जाकर इस पर बात करूंगा। मैं बहजाद साहब से जानना चाहूंगी, आप बताइएगा कि आप क्योंकि वहां पर करीबी सिचुएशन को देख रहे हो, जैसे अभी अदील ने भी कहा कि ऑपोजिशन और हुकूमत दोनों ने एक दूसरे की फेस सेविंग किया, आपको क्या लग रहा है किस तरह से ये मामलात अचानक से एक दिन में तय पा गए? जी बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपने भी जिक्र किया, 3 दिन तो कौमी असम्बली का ऐवान जो है वो अमलन मैदान जंग का सा मंजर पेश कर रहा था, और हमने देखा कि वो मनाजर जो हमने पिछले 20 साल में कम अज़ कम नहीं देखे, इस ऐवान में हमें वो मनाजर जो है वो देखने को मिले, और बहुत ज़्यादा कशीदगी थी। हुकूमत और अपोजिशन दोनों जानब कुछ ऐसे अनासर मौजूद हैं जो हार्ड लाइनर्स हैं। मैं समझता हूँ कि वो नहीं चाहते थे कि ये सिचुएशन जो है वो बेहतर हो, बावजूद इसके कि हुकूमत की जानब से परवेज़ खटक साहब जो वज़ीर दफ़ा हैं उनकी ख्वाहिश थी कि ये मामला तय पा जाए। स्पीकर कौमी असम्बली जो एक बड़ी इम्तहानी सूरत हाल से दो चार हुए थे, क्योंकि बज़ाते खुद ये स्पीकर साहब पे जो एक जानबदारी का इल्ज़ाम भी लग गया और उनके ख़िलाफ़ भी तहरीक अदम एतमाद लाने की बात की गई। तो इस सारी सूरत हाल में दूसरी तरफ शाहिद खकान अब्बासी और जो दीगर रहनुमा हैं वो हार्डलाइनर्स थे, और शहबाज शरीफ और राना तनवीर जो कि मुफाहमत चाहते थे। तो दोनों तरफ जो है वो जो मुफाहमत चाहने वाले लोग थे उनके लिए काफ़ी आजमाइश की सूरत हाल थी, क्योंकि वो वजह नहीं मिल रही थी जिसकी वजह से इस मुफाहमत की तरफ जाया जाए। मैं बेजाद साहब की कता कलामी की माजरत, मैं यहाँ इस चीज़ ऐड करना चाहूँगा। जो मंजर मैंने अपनी आंखों से बेजाद साहब देखा वो मंजर ये था कि जब लीडर ऑफ अपोजिशन ने स्पीच शुरू की, ऐसा लग रहा था कि मामलात अब ठीक जाने लगे हैं। तो उसके बाद फिर जब अली अमीन गंडापुर खड़े हुए और मुराद सईद खड़े हुए, अली अमीन गंडापुर ने ऊंची आवाज कोई लगाई, उसके बाद फिर डोगर साहब उनके पास आ गए, जो पीटीआई के जो ये पार्लिमान के मामलात को वही देखते हैं। उन्होंने आकर मिन्नत तरला किया कि मेहरबानी ऐसा न करें। तो मुराद सईद गुस्से में आकर उनको हाथ से इशारे करने लगे कि आप जाएं। और फिर ये हुआ कि जब उन्होंने देखा कि मामलात, अब वो आपने हार्डलाइनर वाली बात की, फिर वो गुस्से में उठ के चले गए, बल्कि दूसरे अरकान जो अंदर बैठे थे उनको भी उन्होंने कहा चलें आप बाहर चलें, हम बाहर जा रहे हैं। तो वो फिर एक किस्म का वॉकआउट कर गए, लेकिन तकरीबन कोई 15-20 के करीब लोग जो हैं वो बैठे रहे। बाकी सारे वो लोग जो जिस तरह बेजाद साहब ने कहा कि हार्डलाइनर थे, वो फिर उनको लेकर वो बाहर चले गए थे। तो बेजाद साहब बहरहाल ये बताइए कि ये अंदरूनी कहानी बताएं ना, ये वापस कैसे हो गई, ये जो तहरीक अदम एतमाद है ये हुआ कैसे, मौजज़ा हुआ कैसे? देखें, जो अपोजिशन की डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद थी उसकी कामयाबी के तो इम्कानात बज़ाहिर बहुत कम थे, क्योंकि हुकूमत के पास जो है वो अच्छे नंबर्स थे और हुकूमत ने अपनी हिकमत अमली भी तय कर ली थी। उन्होंने डिसाइड किया था कि कल जब स्पीकर इस हवाले से तहरीक ऐवान में ला रहे थे और कल और कोई एजेंडा नहीं होता, तो हुकूमत ने अपने तमाम इत्तेहादियों के साथ मशावरत से ये तय किया था कि वो कल इजलास में शरीक नहीं होंगे, उनके अरकान बाहर रहेंगे, और अपोजिशन को जो है वो सादा अक्सरियत जो है वो पूरी करनी थी और तहरीक अदम एतमाद को कामयाब करना था। लेकिन उसमें दिलचस्प पहली जो है, जो आप अंदरूनी कहानी की बात कर रहे हैं,
جو اپوزیشن نے اجلت میں اس دن فیصلہ کیا ڈپٹی اسپیکر کی قانون سازی کے حوالے سے جو ان کا رویہ تھا اس کو لے کے کہ فوری طور پہ انہوں نے کہا کہ ہم نے آج ہی ابھی ان کے تحریک عدم اعتماد ان کے خلاف لانی ہے، تو انہوں نے ایک پرانی فہرست دستخط شدہ جو کہ پہلے سے اپوزیشن ارکان کے دستخطوں سے تیار فہرست ہوتی ہے جو ریکوزیشن کے لیے استعمال ہوتی ہے، انہوں نے وہ تحریک عدم اعتماد کے لیے لگائی اور جمع کرا دی۔ اب اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ اس میں ایک رکن قومی اسمبلی مسلم لیگ نون سے جن کا تعلق ہے NA-75 سے افتخار الحسن، وہ فوت ہو چکے تھے اور ان کے دستخطوں کے ساتھ یہ فہرست جمع ہو گئی، اور بعد میں خود اپوزیشن کو بھی ریئلائز ہوا کہ انہوں نے اجلت میں غلط فہرست جمع کرا دی۔ ان کی صاحبزادی نوشین جو ہیں وہ وہاں ڈسکا سے ابھی بڑا ایک دلچسپ جو الیکشن ہوا وہاں سے کامیاب ہو کے آئی تھیں، انہوں نے بعد میں نوشین کے دستخطوں سے نیچے دستخط کر کے ایک امینڈڈ لسٹ جمع تو کرا دی، لیکن اسپیکر صاحب کے علم میں جب آج یہ صبح بات آئی کہ اس فہرست میں تو ایک مرحوم رکن قومی اسمبلی بھی شامل ہیں، تو انہوں نے پھر مسلم لیگ نون کے ڈیلیگیشن کو اپنے چیمبر میں بلایا اور ان کو کہا کہ یہ تو تکنیکی بنیادوں پر یہ تو ویسے ہی مسترد ہو رہی ہے، کیونکہ اس میں تو آپ نے دستخط جو ہیں وہ ایک مرحوم رکن قومی اسمبلی کے بھی جمع کروائے ہیں۔ تو اس کے بعد پھر وہ ماحول بنتا چلا گیا، دیگر جماعتوں کو بھی انوالو کیا گیا۔ اسپیکر نے صبح ہم میڈیا سے جو گفتگو کی تھی اس میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ چاہتے ہیں کہ دونوں ٹیبل پر آ جائیں، یہ وہ نقطہ تھا جو ٹیبل پر آنے کی بنیاد بن گیا۔ پھر حکومتی شخصیات بھی آ گئیں، اس میں تمام چیزیں طے ہوتے ہوتے یہ طے پایا کہ حکومت فیس سیونگ دے گی اپوزیشن کو، بجائے اس کے کہ کل اجلاس میں وہ تحریک تکنیکی بنیادوں پر ریجیکٹ ہو یا کہ ووٹ آؤٹ ہو اور اپوزیشن کو ناکامی ہو۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم آپ سے درخواست کریں گے، پبلکلی بھی کہیں گے کہ ہم نے آپ سے درخواست کی ہے کہ آپ یہ تحریک عدم اعتماد واپس لیں۔ تو اس کے بعد جو ہے انہوں نے فواد چودھری اور پرویز خٹک نے اپنی پریس ٹاک میں اسپیکر سے پہلے ہی یہ کہہ دیا کہ ہم نے آج اپوزیشن سے درخواست کی ہے کہ ڈپٹی اسپیکر سے کے حوالے سے جو تحریک عدم اعتماد ہے اس کو واپس لے لیں، اور انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ ہم پر امید ہیں کہ وہ واپس لے لیں گے۔ تو بنیادی طور پر یہ وہ وجہ بنی جس کی وجہ سے پھر دونوں میں یہ بھی طے پا گیا کہ اسپیکر کے حوالے سے جو قانون سازی کے حوالے سے جو نکات درکار ہیں، کیونکہ رولز میں ابھی تک اسپیکر کے پاس کسی بھی رکن کے خلاف کوئی ٹھوس کارروائی کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ رول صرف 24 گھنٹے کے لیے اسپیکر کو یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ کسی رکن کے خلاف کوئی کارروائی کر سکتے ہیں، اس کو باہر رکھ سکتے ہیں۔ ادروائز اگر انہوں نے پورے سیشن کے لیے کرنا ہے تو وہ اس کی منظوری پوری قومی اسمبلی کو دینی ہے کہ وہ قومی اسمبلی منظوری دے گی۔ تو وہ آج یہ طے پایا کہ اب وہ پارلیمانی کمیٹی بنے گی جو اسپیکر کے اختیارات کو بڑھانے کے لیے رولز میں ترامیم کا جائزہ لے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈپٹی اسپیکر کے حوالے سے یہ طے پایا کہ جو انہوں نے جو قانون منظور کیے تھے اس دن وہ 21 قوانین تھے، ان کے حوالے سے بھی اب قائمہ کمیٹی میں اس کو ریکنسیڈر کیا جائے گا اور اس میں بحث کی جائے گی۔ اچھا رام تنویر صاحب، آپ نے پوری سچویشن آپ نے بھی دیکھی، آپ نے بھی آبزرو کی کہ ایک دم سے بریک تھرو آیا کیسے؟ اپوزیشن تو تحریک عدم اعتماد لے کر چلی تھی، پہلے ڈپٹی اسپیکر، اب تو پھر اسپیکر پر بھی آ گئے تھے، اچانک سے معاملات کیسے بدل گئے؟ طاہر صاحب دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو اپوزیشن کی طرف سے آپ بات کر رہے ہیں نا بریک تھرو، یہ ساری تحریک عدم اعتماد پیش ہی بریک تھرو کے لیے کی گئی تھی۔ اچھا یہ دیکھیں جس دن سے عمران خان کی حکومت بنی ہے، قومی اسمبلی کا پہلا اجلاس ہوا، اس وقت سے لے کر آج تک جو میاں صاحب نے بات کی، شہباز شریف صاحب نے آج کہ بھئی مل بیٹھنا چاہیے، ان کی بڑی خواہش ہے کہ کسی طریقے سے عمران خان کے ساتھ یہ ایک ٹیبل پر بیٹھ جائیں۔ اچھا جی آج وہ میسج دیا بھی انہوں نے کہا یہ نا کہ کبھی مساق معیشت کی صورت میں کبھی کسی طریقے سے یہ پیغام دیتے ہیں شہباز شریف صاحب۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم عمران خان کے ساتھ ایک دفعہ ٹیبل پر بیٹھ گئے تو ہمارے پتہ نہیں سارے معاملات اور کیسز جو ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ معاملہ یہ ہے کہ یہ جو کچھ 3 دن اسمبلی میں ہوا، پوری قوم نے یہ منظر دیکھا، اور آج جس طریقے سے منافقت پر مبنی یہ مفاہمت ہوئی وہ بھی دیکھی۔ آپ دیکھیں کہ کس قسم کی، یہ کہتے ہیں پاکستان میں اظہار رائے کی آزادی نہیں ہے، جہاں ملک کی پارلیمنٹ میں کون سے ایسے الفاظ ہیں جو استعمال نہیں ہوئے۔ بالکل اس کے یہ اور پوری قوم نے وہ دیکھا۔ اب اسی طریقے سے آپ دیکھیں کیا ہوا، 7 ارکان پر پابندی لگائی اسپیکر نے، وہ ختم ہو گئی۔ یعنی آپ کا مطالبہ کیا ہے کہ جو بندہ گالیاں دے ایوان میں کھڑا ہو کر، آپ اس کو بھی ایوان میں آنے دیں، اس کے خلاف بھی کوئی کارروائی نہ کریں۔
यानी वैसे तो इनका इस्तेहकाक बड़ी जल्दी मजरू हो जाता है, लेकिन कि जी फलां ने पार्लियामेंट का तकद्दस एक मैं देख रहा था, कोई साहब फरमा रहे थे कि जी ये कोई नादीदा कुव्वतें हैं जिन्होंने ये करवाया है। भाई नादीदा कुव्वतों ने कहाँ से करवा दिया? बात ये है ये सीधी सीधी बात है। जो कोई उठता है ना कि जी अपना अपना फलसफा बयान करते हैं, मसला सीधा सीधा है कि इनका पहले ये था कि हमने इमरान खान को कौमी असम्बली में बात नहीं करने देनी, और पीटीआई ने इस दफा तय किया था कि अगर इमरान खान बात नहीं कर सकता तो फिर शहबाज शरीफ भी बात नहीं कर सकता। इसके उन्होंने अपनी हिकमत अमली इस हवाले से बनाई थी।